मतलब के बगैर कोई किसी के लिए कोई काम नहीं करता। मतलब के बगैर इस दुनिया के अंदर सिर्फ दो ही लोग हैं जो आपके साथ होते हैं। पहला स्टेप इस नक्श को हासिल करने का जो मैं बता रहा हूँ, इसमें मेरा मतलब पोशीदा है। और जब आप लोग मुझे इस नक्श के 7 लाख रुपए देंगे तो आ जाएगा मेरी ज़िंदगी में इनकलाब और हो जाएगी मुझ पर पैसों की बरसात। इस नक्श को लगाने की वजह से और जो कुछ मैं आपको पढ़ने के लिए बता रहा हूँ, उसको पढ़ने की बरकत से इंशाअल्लाह ताला आपके तमाम कामों की जो बंदिशें होंगी, रुकावटें होंगी, वो ख़त्म हो जाएंगी और आपके कामों में आसानियाँ पैदा होना शुरू हो जाएंगी। हर तरह की नेगेटिविटी, हर तरह की नेगेटिव एनर्जी रिमूव हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। और आप जिस मकसद के लिए भी इस नक्श को पहनेंगे, उस मकसद में आपको कामयाबी मिलेगी इंशाअल्लाह ताला। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आप तमाम लोगों का कि आप अपने कीमती वक्तों में से वक्त निकाल कर मेरी वीडियोस को देख रहे हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियोस। लगा दें अपनी दिमाग की तमाम कुव्वत को और निकाल के लाएं अपने अंदर से वो तमाम ख्वाहिशात जो आप पूरी करना चाहते हैं। आपकी ज़िंदगी में वो कौन सी परेशानियां हैं जिन परेशानियों से आप निजात चाहते हैं। आज मैं बता रहा हूं आपको एक ऐसा हल, जिस हल पर अमल करके आपकी ज़िंदगी से हर तरह की नेगेटिविटी, हर तरह की नेगेटिव एनर्जी, हर तरह के मनफी असरात निकल जाएंगे। और एक ख़ास किस्म का नक्श मैं आपको बता रहा हूँ जो आपकी ज़िंदगी को बदल के रख देगा। आप ज़िंदगी की इस वक्त किसी भी मुश्किल में हैं, उस मुश्किल से निकालने में ये नक्श आपकी हेल्प करेगा। जादू, जिन्नात, नज़र बद, हर तरह की नेगेटिविटी रिमूव हो जाएगी और आप जो भी अपनी ज़िंदगी का मकसद हासिल करना चाह रहे हैं, उस मकसद में अगर नेगेटिविटी की वजह से रुकावटें पैदा हो रही हैं, वो रुकावटें दूर हो जाएंगी। मुख्तसर यही कहूँगा, ज़िंदगी के हर मकसद के लिए ये एक नक्श काफ़ी होगा इंशाअल्लाह ताला। जब आपका बिज़नेस अच्छा होगा, जब आपका काम अच्छा होगा, जब आपकी जॉब अच्छी होगी, तो आपकी ज़िंदगी में हर वो चीज़ आ सकती है जिसे आप हासिल करना चाहते हैं। मेरी ज़िंदगी में ऐसे बेशुमार लोग आए हैं और आपकी ज़िंदगी में भी ऐसे बेशुमार लोग होंगे जो पहले बहुत ज़्यादा तरक्की पर थे और फिर नेगेटिविटी ने उनकी ज़िंदगी में एक हलचल मचा दी और हर तरह की कामयाबी उनकी ज़िंदगी से जाने लगी। इस तरह की प्रॉब्लम में भी ये नक्श बहुत ही ज़्यादा पुरतासीर साबित होगा आप लोगों के लिए। सवाल ये पैदा होता है कि ये नक्श आपको मिलेगा किस तरीके से। इस नक्श को मिलने के सिर्फ 2 ही तरीके हैं और इस नक्श को इस्तेमाल करने के 4 स्टेप्स हैं। इस नक्श को मिलने के जो 2 तरीके हैं, वो तरीके मैं आपको बता रहा हूँ और इसके जो 4 स्टेप्स हैं उस पर भी गौर रखिएगा ताकि आप दुरुस्त तरीके से इस नक्श को इस्तेमाल कर पाएँ। इस नक्श को हासिल करने का जो पहला स्टेप है वो ये है कि आपको ये नक्श हासिल किस तरीके से होगा। सेकंड स्टेप, जब ये नक्श आपको हासिल हो जाएगा तो आखिर आपने इसका करना क्या है। थर्ड स्टेप, जब ये नक्श आप बना लेंगे या ये आपको बना बनाया मिल जाएगा तो आखिर आपने इस पर पढ़ना क्या है। और फोर्थ सबसे ख़ास बात कि अगर ये नक्श काम ना करे तो फिर उसके लिए आपको क्या करना होगा। इस नक्श को मिलने के 2 तरीके हैं। सबसे पहले तरीका मैं आपको बताता हूँ, उसके बाद फिर इसका दूसरा तरीका बताऊँगा। सबसे पहले तरीका मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि इस तरीके में मुझे बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। मतलब के बगैर कोई किसी के लिए कोई काम नहीं करता। मतलब के बगैर इस दुनिया के अंदर सिर्फ 2 ही लोग हैं जो आपके साथ होते हैं। कौन से लोग हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ। पहला स्टेप इस नक्श को हासिल करने का जो मैं बता रहा हूँ, इसमें मेरा मतलब पोशीदा है। जब भी मैं पहले अपने मतलब की बात कर रहा हूँ, इस दुनिया में 95% लोग मतलब के तहत ही ताल्लुक़ रखते हैं। सिर्फ 5% ऐसे अफराद होते हैं जो आपसे मोहब्बत की वजह से ताल्लुक़ रखते हैं। वक्त सब कुछ बता देता है, अच्छे अच्छों के चेहरों से निकाब उठा देता है। मतलब के बगैर कोई किसी के काम नहीं आता
یہ ایک ایسی تلخ حقیقت ہے جسے ہمیں برداشت کرنا ہوگا اور اپنی زندگی کے اندر اس چیز کو سمجھنا ہوگا۔ اور مطلب کے بغیر جو 5% لوگ ہوتے ہیں، اگر ان 5% لوگوں میں سے کچھ لوگ آپ کی زندگی میں ہیں تو ان کی ہمیشہ قدر کریے گا۔ اس دنیا میں مطلب کے بغیر اگر کوئی آپ کے لیے کام کر رہا ہے تو آپ جانتے ہیں وہ کون ہے؟ وہ آپ کے والدین ہیں، وہ آپ کے فادر ہیں، وہ آپ کی مدر ہیں، آپ کے ماں باپ ہیں، جو کوئی بھی مطلب آپ سے نہیں رکھتے۔ مطلب کے بغیر تو صرف والدین ساتھ ہوتے ہیں۔ باقی 5% کے اندر آپ کی وائف آ جاتی ہیں، آپ کے بچے آ جاتے ہیں، اور آپ کے وہ خاص دوست آ جاتے ہیں جو مطلب کے بغیر اپنی دوستی کو نبھاتے ہیں، یا وہ چند لوگ آ جاتے ہیں جو آپ سے محبت کرتے ہیں، چاہے وہ پڑوسیوں میں ہوں، رشتہ داروں میں ہوں، دوستوں میں ہوں، یا مطلب کے بغیر وہ لوگ آپ کے ساتھ ہوتے ہیں جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کی وجہ سے آپ سے محبت کرتے ہیں۔ یعنی ان کا جو رشتہ ہے آپ کے ساتھ وہ صرف اللہ کی رضا کی وجہ سے ہوتا ہے۔ باقی بھائی اس دنیا میں ہر شخص مطلب کے تحت مل رہا ہے، 95% تو میں نے یہی دیکھا ہے۔ باقی اپنی زندگی کا تجربہ آپ بتائیے گا۔ تو اس نقش کو تیار کرنے کا سب سے پہلا جو طریقہ ہے وہ ہے خاص الخاص طریقہ۔ یہ خاص طریقہ کیا ہے؟ یہ خاص طریقہ یہ ہے کہ میں خاص دنوں میں، خاص وقتوں میں، خاص طریقے سے، انتہائی محنت کے ساتھ اس نقش کو تیار کرتا ہوں، اور جب میں یہ نقش آپ کو بھیجتا ہوں تو یہ اتنی خوبصورت پیکنگ کے اندر ہوگا، یہ اتنی خوبصورت پیکنگ میں ہوگا کہ یہ نقش جس باکس میں ہوگا اس باکس کے چاروں طرف انتہائی خوبصورتی سے سونے کی تار لگی ہوئی ہوگی، اس سے ڈیزائن ہوا ہوگا، اور اس کے باکس پر اور اس کے باکسز میں انتہائی خوبصورت پتھر جڑے ہوئے ہوں گے۔ اور یہ نقش جو میں بناتا ہوں یہ میں سونے کی لوح پہ بناؤں گا۔ یہ نقش انتہائی خاص نقش ہے، اور یہ نقش جب آپ استعمال کریں گے تو آپ خود کہیں گے کہ بھائی کیا چیز بنا کر دی ہے عاصم بھائی آپ نے۔ اور اس نقش کی جو پرائز ہے وہ 7 لاکھ ہے، 7 لاکھ روپے پاکستانی لوں گا تو ہی اس نقش کو دوں گا بنا کر، اس سے کم میں کسی صورت میں بنا کر نہیں دینے والا۔ جب آپ 7 لاکھ روپے پاکستانی مجھے دیں گے تو میں خصوصی طور پر آپ کے مقاصد کو دیکھتے ہوئے اس نقش کو بناؤں گا۔ اس کے ماتحت جو موکلات ہوں گے وہ اس نقش کے ساتھ ہوں گے، اور وہ آپ کے ان کاموں میں، جن کاموں میں آپ پرابلم محسوس کر رہے ہیں، آپ کی ہیلپ کریں گے، مدد کریں گے، جس طرح سے ایک انسان دوسرے انسان کی مدد کرتا ہے۔ اور جب آپ لوگ مجھے اس نقش کے 7 لاکھ روپے دیں گے تو آ جائے گا میری زندگی میں انقلاب، اور ہو جائے گی مجھ پر پیسوں کی برسات۔ میرے بھائی، میری بہنوں اور میرے دوستوں، بہت سی باتیں ہیں جو میں آپ لوگوں کو کہنا چاہتا ہوں اور سمجھانا چاہتا ہوں، مگر افسوس کہ جب بھی میں نے کچھ کہنے کی کوشش کی ہے تو اس کا غلط ہی مطلب لیا گیا ہے۔ بہت سارے کیسز میرے پاس ایسے آئے اور میں نے دیکھے کہ جادو کے علاج کے نام پر محبوب روٹ گیا ہے، اس کو منانے کے نام پر، باطنی آنکھ کو کھولنے کے نام پر، اور مختلف چیزیں ہیں، کبھی ذکر کروں گا اس کا۔ اس طرح کے کاموں کے لیے 6-6 7-7 لاکھ روپے میں نقش بنا کے دیے جاتے ہیں، یا پھر نقش نہیں بنا کے دیے جاتے تو پورا ایک پیکج بنا کے دیا جاتا ہے اور آپ لوگ اسے لیتے ہیں۔ تو میں نے سوچا جب 5-6 لاکھ روپے میں ایک عامل لے رہا ہے تو عاصم عنایت طارقی قادری شاذلی کے پاس تو اور بھی بہت ساری کوالٹیز ہیں، میں خالی عامل یا بابا تھوڑی ہوں، میرے اندر اور بھی کوالٹیز ہیں، اللہ نے مجھے اور بھی کوالٹیز سے نوازا ہے۔ میں مختلف قسم کے علم بھی جو ہے وہ پڑھاتا ہوں، اس کی ٹیچنگ کرتا ہوں، لوگوں کو سکھاتا ہوں، مائنڈ سائنسز کو بھی تھوڑا بہت جانتا ہوں۔ زیادہ علم نہیں ہے میرے پاس، علم اتنا سا ہے میرے پاس، لیکن تجربہ میرا بہت زیادہ ہے۔ تو میں نے یہ بات سوچی کہ جب وہ 5-6 لاکھ روپے لے سکتا ہے ایک عامل، اور دینے والے بھی آپ ہی لوگ ہیں، تو بھائی میں اس سے ٹیلنٹڈ انسان ہوں، میں کیوں نہ 7 لاکھ روپے مانگ لوں آپ سے؟ کام چل گیا تو 10 لاکھ روپے کر دوں گا، ٹینشن کس بات کی ہے؟ آپ ہی لوگوں نے دینے، آپ ہی لوگ دیں گے، آپ ہی لوگ دیتے ہیں،
اب جنات تو دیتے نہیں ہیں۔ جب میں اس قسم کی باتیں کرتا ہوں تو پھر لوگ میری بات کا نا الٹا مطلب لے آتے ہیں، اپنے مطلب کا۔ فون بولتے ہیں کہ عاصم بھائی آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ روحانی علاج کے پیسے نہیں لینا چاہیے، تعویذات کے پیسے نہیں لینا چاہیے۔ میں نے کہاں کہا، کس جگہ کہا، مجھے بتائیے۔ اگر کوئی ٹیچر اور ٹرینر، چاہے وہ عملیات کا ہو، چاہے وہ مائنڈ سائنسز کا ہو، یا کسی بھی علم سے تعلق رکھتا ہو، اگر وہ کوئی فیس لے رہا ہے تو ہمیں فیس دینی چاہیے۔ اس کی جو وقت کی قیمت ہے وہ ہمیں دینی چاہیے اگر وہ مانگ رہا ہے۔ اگر کوئی روحانی علاج کر رہا ہے اور اس نے اپنی کوئی فیس رکھی ہوئی ہے تو بالکل دینی چاہیے۔ میں خود بھی فیس چارج کرتا ہوں، لیکن کچھ عقل اور شعور بھی تو ہونا چاہیے، پہلی بات۔ اور دوسری بات، فیس لینا ایک الگ بات ہے، فیس لینا ایک الگ بات ہے، اور لوگوں کو بیوقوف بنانا ایک الگ بات ہے۔ میں نے کسی بھی ویڈیو میں آج تک کبھی یہ نہیں کہا کہ جو لوگ فیس لیتے ہیں وہ غلط کرتے ہیں۔ میری بات کا غلط مطلب لے کے گئے ہیں لوگ، پھر میں نے ایسی باتیں کرنا کم کر دی، لیکن مجبور ہوں، پھر کر دی آج۔ تو اگر کوئی ٹیچر اور ٹرینر فیس لے رہا ہے، جو بھی فیس لے رہا ہے، مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں، میرا مسئلہ نہیں ہے وہ۔ فیس لینا ایک الگ بات ہے میرے بھائی، میری بہنوں، میرے دوستوں۔ بات پیسوں کی نہیں ہے، بات یہ ہے کہ مسلمان بھائی کو دھوکہ نہیں دینا ہے، مسلمان بہنوں کو دھوکہ نہیں دینا ہے، انسانیت کو دھوکہ نہیں دینا ہے، لوگوں کے ساتھ فراڈ نہیں کرنا ہے، لوگوں کو بیوقوف نہیں بنانا ہے، لوگوں کے جذبات سے نہیں کھیلنا ہے۔ فیس لینا ایک الگ بات ہے، لوگوں کو بیوقوف بنانا اور ان کے جذبات سے اور ان کی مشکلات کا غلط استعمال کرنا۔ ایک انسان مشکل میں آ گیا ہے تو آپ اسے کیش کروا رہے ہیں، یہ ایک الگ بات ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں ایسے لوگوں سے محفوظ فرمائے۔ تو دوبارہ کہہ رہا ہوں، کوئی فیس لے رہا ہے تو لے سکتا ہے، وہ محنت کر رہا ہے، لے سکتا ہے۔ میرا مقصد ہے کہ ہمیں ایسے لوگوں سے بچنا ہے جو فراڈ کرتے ہیں، اور ہمیں ایسے لوگوں سے بچنا ہے جو ناجائز کرتے ہیں۔ بس سمپل سی بات یہ ہے۔ باقی ماشاءاللہ سے آپ لوگ سمجھدار ہیں، بہت سی باتیں ایسی ہیں جو میں نہیں کہہ پایا اس ویڈیو میں، وہ آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ تو جناب ایک طریقہ تو اس کا یہ ہے جو میں نے آپ کو بتا دیا ہے، 7 لاکھ روپے پاکستانی دیں، 7 لاکھ آپ مجھے دے دیں، میرے اکاؤنٹ میں جمع کروا دیں۔ یہ نقش VIP طریقے سے تیار کرا کے دوں گا، اس نقش کے ساتھ 10-12 گفٹس بھی دوں گا، گفٹس بھی آئیں گے آپ کے پاس، بہترین پیکنگ میں دوں گا، اور اس وقت سب سے مہنگی ترین سروس جو ہے کوریئر سروس، اس کے ذریعے بھجواؤں گا، جلد بھجواؤں گا، اور اس کے ساتھ ساتھ چند موکلات بھی بھجوا دوں گا۔ لوں گا 7 لاکھ روپے، اس سے کم 1 روپے بھی نہیں ہوگا۔ اور دوسرا طریقہ اس کا یہ ہے کہ آپ مجھے واٹس ایپ کریں، جب آپ مجھے واٹس ایپ کریں تو آپ مجھے لکھ کر کریں گے، وائس میسیج میں قطعی طور پہ نہیں کریے گا کہ میرا نام یہ ہے۔ جیسے میں آپ کو بتاتا ہوں، میرا نام عاصم ہے، میں پاکستان سے تعلق رکھتا ہوں، پاکستان کے شہر کراچی سے تعلق رکھتا ہوں، میری عمر یہ ہے، میری ڈیٹ آف برتھ یعنی تاریخ پیدائش یہ ہے، اور مجھے یہ پرابلم ہے، اس پرابلم کے لیے مجھے اس نقش کو استعمال کرنے کی اجازت چاہیے۔ بس مختصر سی 4 لائنوں کے اندر میسیج آپ کر دیجئے گا۔ لمبا میسیج کریں گے تو اسے پڑھنا تھوڑا سا دشوار ہوگا ہمارے لیے۔ جب آپ کا یہ میسیج ہمیں موصول ہو جائے گا تو ہماری طرف سے یہ نقش آپ کو بھیج دیا جائے گا۔ اب آپ نے اس نقش کو استعمال کیسے کرنا ہے اس کا طریقہ کار سمجھ لیں۔ اور دوسری سب سے اہم ترین بات، یہ نقش رمضان میں آپ کو دیا جائے گا۔ رمضان کی کس تاریخ کو دیا جائے گا، کس دن دیا جائے گا، اس کا میں آپ کو بتا دوں گا، اس کے بعد آپ واٹس ایپ کرنے کا سلسلہ شروع کر دیجئے گا۔ جو لوگ مجھ سے جڑے ہوئے ہیں انہیں وہ تمام ترتیب پتہ چل جائے گی اجازت کے ساتھ۔ اب یہ دوسرا طریقہ ہے نقش لینے کا، اس کی اجازت لینے کا۔ اس کے لیے آپ کو کسی بھی طرح کے مجھے چارجز دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں، اگر آپ میرے انڈیویجول سیشنز لیں گے، اپائنٹمنٹ لیں گے، مجھ سے الگ سے وقت لیں گے، جس طرح سے لوگ مجھ سے وقت لیتے ہیں، تو پھر اس کے لیے آپ کو میری فیس پے کرنی ہوگی۔ میں سیدھا سادہ بندہ ہوں، سیدھی سادھی بات کرتا ہوں، اسی میں خوش رہتا ہوں۔ ایک جھوٹ بولنے کی وجہ سے انسان کو 100 جھوٹ بولنے پڑتے ہیں، اور ایک ڈرامہ کرنے کی وجہ سے انسان 100 ڈرامے کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ سچ کا سفر تھوڑا مشکل ہوتا ہے، لیکن اینڈ اس کا بہت اچھا ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو رزق حلال کمانے کی اور کھانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔
जब ये नक्श आपके पास पहुंच जाएगा तो फिर आपने क्या करना है, आपने इसका प्रिंट आउट निकालना है। प्रिंट आउट निकालने के बाद फिर आपने इस नक्श को अपने सामने रखना है। अपने सामने रखने के बाद आपने ये नक्श दो तरीक़ों से अपने सामने रखना है। एक प्रिंट आउट आपने इसका छोटा निकालना है ताकि बतौर तावीज़ आप इसे पहन सकें, और दूसरा प्रिंट आउट आपने थोड़ा सा बड़ा निकालना है ताकि आप इसे उस जगह पर लगा सकें जहाँ पर किसी भी तरह की कोई नेगेटिविटी है, जहाँ पर शरीर जिन्नात हैं या जादू के असरात हैं, ब्लैक मैजिक है, ईवल आई है, नेगेटिविटी है, नेगेटिव एनर्जी है, इस तरह की अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो उस जगह पे आप इसे फ्रेम करवा के लगा सकें। इस नक्श को लगाने की वजह से और जो कुछ मैं आपको पढ़ने के लिए बता रहा हूँ उसको पढ़ने की बरकत से इंशाअल्लाह ताला आपके तमाम कामों की जो बंदिशें होंगी, रुकावटें होंगी, वो ख़त्म हो जाएंगी और आपके कामों में आसानियाँ पैदा होना शुरू हो जाएंगी। हर तरह की नेगेटिविटी, हर तरह की नेगेटिव एनर्जी रिमूव हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला, और आप जिस मकसद के लिए भी इस नक्श को पहनेंगे उस मकसद में आपको कामयाबी मिलेगी इंशाअल्लाह ताला। इस नक्श को मुख्तलिफ़ चीज़ों के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है और इसके मुख्तलिफ़ फ़ायदे हैं, उसके लिए मैं अलग से कभी वीडियो को अपलोड करूँगा। अभी तो मुख्तसर सी बात है, आपका कोई सा भी मकसद है, आप हर मकसद के लिए इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। मुख्तसर सी बात ये है। इस नक्श के प्रिंट आउट को अपने सामने रखिएगा। अपने सामने रखने के बाद फिर आपने ऊद और अंबर का बखूर जलाना है, या तो आप परचेज़ कर लें कहीं से भी ऊद और अंबर का। उस बखूर को जलाएं और बखूर को जलाने के बाद उसकी जो धुनी है वो इन दोनों नक्शों को दे दें जो आपने प्रिंट आउट निकाले हैं। नक्श में धुनी देने के बाद फिर आपने इस नक्श को अपने सामने किसी भी टेबल के ऊपर, किसी भी चीज़ के ऊपर रख लेना है, इसको ज़मीन पे नहीं रखिएगा। उसके बाद इंतहाई आसान अमल मैं आपको बता रहा हूँ, इंतहाई आसान अमल। उसके बाद आपने इस नक्श पर सूरह हशर की आखिरी 3 आयात को अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ पढ़कर 21 मरतबा पढ़कर 21 टाइम्स पढ़कर आपने इस पे दम करना है। इस नक्श पर 3 दिन तक मुसलसल आप करेंगे इस पे दम। 3 दिन बाद आपने एक नक्श को फ्रेम बनाकर अपने घर में, अपने ऑफिस में, अपनी दुकान में लगा देना है, और जो दूसरा नक्श होगा उसे चांदी में करवा कर आपने पहनना है गले में। चमड़े में आप नहीं करवाएंगे, रेगजीन में आप नहीं करवाएंगे, चांदी में करवा कर इसको आप पहन लें गले के अंदर। और उसके बाद रोज़ाना बिला नागा 21 मरतबा सूरह हशर की आखिरी 3 आयात को आपने पढ़ना है। पानी की बोतल पे दम करना है, बखूर पे दम करना है, और उसके बाद ख़ुद पे दम करना है, और आखिर में उस नक्श पर दम करना है जो आपने पहना हुआ होगा, और उस नक्श पे दम करना है जो आपके घर में, ऑफिस में या दुकान में लगा हुआ होगा। ये काम आपने बिला नागा करते रहना है। जब आप इस नक्श को तैयार कर लेंगे, इसको चांदी में करवा लेंगे, तो आपने इसको डायरेक्ट नहीं पहनना है। आपने ये करना है कि आपने फजर की नमाज़ को पढ़ना है। फजर की नमाज़ को पढ़ने के बाद आपने इंतज़ार करना है उस वक्त का जिस वक्त सूरज आपके यहाँ तुलू होता है, जो भी आपकी टाइमिंग है, जिस शहर में या जिस मुल्क में भी आप रहते हैं। उस टाइम के ऊपर मशरिक़ की तरफ आप मुँह करके खड़े हो जाएंगे। 3 मरतबा सूरह शम्स पढ़ेंगे। 3 मरतबा सूरह शम्स पढ़ने के बाद फिर आपने इस नक्श को पहन लेना है, अल्लाह का नाम लेकर, बिस्मिल्लाह पढ़कर। इंशाअल्लाह ताला इस नक्श को जब आप इस्तेमाल करेंगे और सूरह हशर की जो आखिरी 3 आयात मैंने आपको बताई हैं, जब आप वो पढ़ेंगे तो फिर आप खुद देखेंगे आपके कामों की तमाम रुकावटें, तमाम बंदिशें, तमाम नेगेटिविटी सब की सब ख़त्म होना शुरू हो जाएगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से। आखिरी बात, अगर आपको ये महसूस होता है कि मेरा ये नक्श काम नहीं कर रहा है, तो फिर आपने क्या करना है? तो फिर आपने ये करना है कि आपने रोज़ाना जितना हो सकता है कुरान पाक पढ़ना है, इसाले सवाब करना है, और ख़ुसूसी तौर पर असहाबे कहफ जिनको आपने इसका सवाब पहुँचाना है। ये काम फिर आप रोज़ाना करना शुरू कर दीजिएगा, तो आप देखेंगे कि आपकी नक्श की जो तासीर है वो बढ़ना शुरू हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब की मुश्किलात को आसान फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें झूठ, फ़रेब, हसद से महफूज फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें नेक अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें बुराइयों से बचने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारा ख़ात्मा बिल खैर फरमाए। आमीन।
اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔